बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं हूं मोहम्मद अब्दुल्ला ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेट इंस्टीट्यूशंस। आज मैं आया हूं आप सबके लिए, स्टूडेंट्स के लिए, 12वीं क्लास के उर्दू के पेपर के लिए खसूसी गेस्ट लेकर। तो आए इंशाल्लाह ताला शुरू करते हैं। 100 नंबर का पेपर है और पीछे मशीन भी हमारी स्टार्ट हो गई है। तो चलें इंशाल्लाह ताला साथ साथ अगर आवाज़ या डिस्टेंस कम या ज़्यादा है तो कुछ एतराज़ करते हैं मेरे जो हैं देखने वाले कि भाई आपकी आवाज़ कम आ रही है या फिर तस्वीर दूर से आ रही, तो नहीं भाई आप ज़रा एडजस्ट कर लें अगर मैं दूर हूँ तो, ताकि और असल मेरी आवाज़ आनी चाहिए, तस्वीर की तो खैर है, आवाज़ तो क्लियर आनी चाहिए। ओके, अब देखें जी, सबसे पहले MCQs हैं। MCQs 20 नंबर के हैं। आप 5 साल पेपर लीजिए, 10 साल पेपर ले लीजिए। अगर 5 साल पेपर है बहुत अच्छी बात है, 10 साल है तो उससे भी ज़्यादा अच्छी बात है। आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर जो MCQs हैं और आपके जो 5 साल पेपर में MCQs हैं, और आप कोई भी ग्रामर पढ़ रहे हैं वहाँ से इंशाल्लाह ताला आप अपने 5 साल पेपर या ग्रामर और इन सब में से एक दफ़ा रीड कर लीजिए। रट्टे मारने की ज़रूरत नहीं है, एक दफ़ा रीड कर लीजिए, इंशाल्लाह 20 में से 10 MCQs आप अटैम्प्ट कर लेंगे। अब आगे चलते हैं। हमारे पास दूसरी चीज़ आती है खुलासा सबक का और स्लीव्स। उसके लिए मैं कुछ आपको खुलासे के लिए और स्लीव्स के लिए सबसे पहले टेक्स्ट बुक की कहानी पढ़नी है। आपने टेक्स्ट बुक से, आपने ग्रामर से नहीं पढ़ना, टेक्स्ट बुक से पढ़ना है। टेक्स्ट बुक की कहानी पढ़िए। कहानी पढ़ के इंशाअल्लाह ताला जो आपके दिमाग में रह जाता है, जहाँ से कहानी शुरू हुई है वहीं से आपने खुलासा शुरू करना है, और जहाँ पर ख़त्म हो रही है वहीं पे खुलासा ख़त्म करना है, मुकम्मल करना है अपना खुलासा। और 8 से 10 लाइनों का एक पैराग्राफ बनाना है, फिर अगला पैराग्राफ बनाना है, फिर अगला पैराग्राफ बनाना है। और खुलासा जो है वो कहानी का 1/3 होना चाहिए, यानी कि 3 हिस्से करें कहानी को, तो एक हिस्सा आपने पूरी कहानी का निचोड़ लिखना है, ठीक है। और ये बात याद रखनी है कि मुसन्निफ इस कहानी में कहता है इस तरह से नहीं लिखना, जैसे कहानी शुरू हो रही है आपके सबक में, इस किताब में, वैसे ही आपने इसको लिखना है। चलें स्टार्ट करते हैं। खुलासे के लिए और स्लीव्स के लिए आप उन्वानात असबाब के नाम लिख लीजिए। मनाकिब उमर बिन अब्दुल अजीज़, तश्कील पाकिस्तान, नवाब मोहसिनुल मुल्क, मेहनत पसंद खुर्दमंद, अकबरी की हमाकतें। उसके बाद दस्तक, हवाई, मौलाना ज़फ़र अली ख़ां, कुर्तबा का काजी, मौलवी नज़ीर अहमद, अयूब अब्बासी। इन्हीं में से इंशाअल्लाह ताला खुलासा आएगा, इन्हीं में से स्लीव्स आएगी इंशाअल्लाह ताला। तैयारी करने का क्या तरीका है? आपके पास एक दिन है, कल का दिन है ना, लास्ट डे, आपके पास एक दिन रह गया है। आप एक दिन में कितना तैयारी करेंगे? आप इन असबाक को पढ़ लीजिए। ये आपको जुगाड़ बता रहा हूँ कि इन असबाक को टेक्स्ट बुक से पढ़ लीजिए, खुलासा आएगा, उसी को लिख दीजिए। स्लीव्स इसमें से आएगी, इससे आपको सबाक अपने पास से लिख के थोड़ा सा 4-5-6 लाइनें, और उसी खुलासे को मज़ीद शॉर्ट करके स्लीव्स लिख दीजिए। आपको इधर उधर भटकने की ज़रूरत ही नहीं है। इंशाअल्लाह ताला आपके 25 नंबर यहाँ पर अटैम्प्ट हो जाते हैं, ठीक है जी। आगे चलते हैं। आगे हमारे पास है नज़म। नज़म का हमें आता है खुलासा और नज़म की तशरीह। उसके लिए नाम लिख लीजिए। हम्द, नात, इस्लामी मसावात, नौजवान से खिताब, एक कोहिस्तानी सफ़र के दौरान, ठीक है, और खुदा सरसब्ज़ रखे इस चमन को। हम्द, नात, खुदा सरसब्ज़ रखे इस चमन को, इस्लामी मसावात, नौजवान से खिताब, एक कोहिस्तानी सफ़र के दौरान। इंशाअल्लाह इसी में से खुलासा आएगा नज़म का, और इसी में से तशरीह आएगी। आपने करना ये है, 2 अशार आएंगे, हर दोनों अशार को ऊपर लिख के पहले शेर की तशरीह, और उसमें तशरीह के अंदर कुछ अशार ऐड करिए तशरीह से ताल्लुक़ हो जिनका, और उसके बाद दूसरे शेर की तशरीह इकट्ठे, यानी कि आपने दोनों शेर ऊपर लिख देने और नीचे फिर इस तरह से तशरीह करनी है। अब आगे चलते हैं गज़ल का खुलासा की तशरीह, जो कि 10 नंबर की आती है। ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल ले लीजिए। उसके बाद ग़ुलाम हमदानी की दोनों गज़लें, उसके बाद इलामा इकबाल की दोनों गज़लें,
اور اس کے بعد مرزا غالب کی، یعنی کہ آپ جو ہے نا پہلی 8 غزلیں کر لیں، ٹھیک ہے، اگلی 4 کو اگنور کر دیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ اگلی انہی میں سے آپ کو سلیف اور تشریح آ جائے گی۔ اچھا جی، اب یہ تو ہو گیا ہمارا معاملہ یہ۔ اب ایک سب سے زیادہ نمبر والا حصہ مضمون کا ہے جس میں بچے بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ مضمون جو میں آپ کو نکال کے دے رہا ہوں، ذرا کان کھول کے سن لیجئے انیس بھائی۔ ہمیں پہلا مضمون لکھ لیجئے، سوشل میڈیا کے فائدے نقصان۔ آپ یہ یاد کر لیجئے، اس سے آپ کو انٹرنیٹ کے فائدے نقصان بھی ہو جائے گا، اس سے آپ کو موبائل کے فائدے نقصان بھی ہو جائے گا، اس سے آپ کو کمپیوٹر کے فائدے نقصان بھی ہو جائے گا، یعنی کہ ایک ہی مضمون آپ ان سب کوئی بھی ٹاپک آ جائے تو یہ کور کرتا ہے۔ اس کے بعد محسن انسانیت، خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری پسندیدہ شخصیت آ جائے تو بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خاتم النبیین آ جائے تو بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محسن انسانیت آ جائے تو بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہی مضمون آئے گا، یعنی کہ 3-4 ٹاپک آپ کے یہ بھی کور ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد تعمیر وطن میں طلبہ کا کردار، ٹھیک ہے، تعمیر وطن میں طلبہ کا کردار لے لیجئے۔ اس کے بعد ایک اور مضمون ہے معاشرتی برائیاں۔ اب نشہ، آپ معاشرتی برائیاں یاد کر لیجئے، جس میں آپ کے لیے منشیات آ جائے گا، گداگری آ جائے گی، چائلڈ لیبر آ جائے گی، اور جو عوام کی عدم برداشت ہے اس پہ ایک ٹاپک پہ مضمون آتا ہے، وہ بھی اس کے اندر ہی انشاءاللہ تعالیٰ سارا کور ہو جائے گا، یعنی کہ آپ کے 4-5 ٹاپک یہ بھی اس کے اندر کور ہو جاتے ہیں، آپ نے ایک ہی معاشرتی برائیوں میں سارے ٹاپک کور کر لیں گے۔ نیکسٹ، تعلیم نسواں۔ ہم تعلیم نسواں اگر کر لیں تو تعلیم نسواں کے ساتھ ساتھ تعمیر ملک کی، وطن کی تعمیر و ترقی میں خواتین کا کردار، ٹھیک ہے، ملک کی تعمیر و ترقی میں خواتین کا کردار اور تعلیم نسواں۔ آپ تعلیم نسواں تیار کر لیجئے، یہی جو ہے آپ کا اللہ خیر رکھے انشاءاللہ تعالی خواتین کا کردار تعمیر وطن میں بھی آ جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اب آگے چلتے ہیں، پابندی وقت، وقت کی قدر و قیمت کر لیجئے، پابندی وقت کر لیجئے، وقت کی قدر و قیمت آئے یہی لکھ دیجئے، ٹھیک ہے، یہ انیس بھائی یہ بھی ایک نشان لگا دیا ہے، اوکے۔ اس کے بعد ہمارے قومی مسائل، ہمارے قومی مسائل میں آ جائے گا سب سے پہلے آلودگی۔ اب آلودگی کسی بھی قسم کی ہو جائے، شور کی آلودگی ہو جائے یا پھر گندگی ہو جائے یا پھر یہ جو آج کل ایک نئی نوجوان نسل نکل آئی ہے جی کہ موٹر سائیکلوں پہ ویلنگ کرتے پھرتے ہیں، یہ آپ معاشرتی برائیوں میں بھی لکھ سکتے ہیں، اور اپنے یعنی کہ اخلاقیات سے نیچے گر جانا، اپنی جو ہے بے قابو ہو جانا فنکشن پہ یا پھر یہ جو ایونٹ آتے ہیں ہمارے ان پر، یہ سارا ہمارے قومی مسائل میں شامل ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے 14 اگست آ رہی ہے، 14 اگست میں جو مسائل ہوتے ہیں وہ لکھیں، کتنے لوگ ون ویلنگ کرتے ہوئے مرتے ہیں، کتنے لوگ لڑکے جو موٹر سائیکل پہ اپنی جان دے دیتے ہیں تیز چلاتے ہوئے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ اللہ کے حکم سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب اس کے بعد آپ کا ایک آخری 10 نمبر کا رہ گیا ہے خط ہے۔ آپ نے صرف خط کا لکھنے کا طریقہ، کمرہ امتحان، سیدھی طرف سے آپ نے کمرہ امتحان لکھنا ہے، اس کے نیچے تاریخ اردو میں لکھنی ہے، نیچے لکھنا ہے جس کے نام خط لکھ رہے ہیں السلام علیکم، یہاں تک لکھ کے آپ نے کم از کم ایک پورے پیج کا 3 پیراگراف میں خط لکھنا ہے، اور خط لکھتے ہوئے شروع میں اس کا حال چال پوچھنا ہے۔ اگر آپ کے رشتہ دار یا جاننے والے ہیں تو قریبی رشتہ دار ہے تو قریبی تعلق کے ساتھ، والدین ہیں تو نہایت ادب کے ساتھ، دوست ہے تو بے تکلفی کے ساتھ آپ خطوط لکھیں گے، ٹھیک ہے، اور پھر اینڈ کریں گے الٹے ہاتھ پہ، واسلام آپ کا جو بھی ہے الٹے ہاتھ پہ اینڈ کریں گے۔ تو یہ خط لکھنے کا طریقہ ہے، خط کو رٹے نہیں مارنے، خط لکھنے کا طریقہ سمجھ لیجئے، اور پھر جس کے نام بھی آئے اپنے دماغ میں اس کا تھوڑا سا مٹیریل لائیے اور ایک پورے پیج پر لکھ دیجئے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے آپ تیاری
بہتر کر لیں گے، بلکہ انشاءاللہ تعالیٰ اچھا سا پیپر بھی دے دیں گے۔ 100 نمبر کا اردو کا پیپر ہے، تو بیسٹ آف لک، اللہ پاک کرم کرے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔